नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। और आग बच्चे स्कूल तरवन नालता वो माशरे की मांग इज़्ज़त स्कूल ले दे हिफ्ज़ कुरान निश्ता न दे नाज़रेश्ता दे प्लार और मोर डेर मुजाहिदा उकड़ा और दा बची मदरसे तो डेर मुजाहिदा हो ब्या दिल शक हो चाज़ूम बची ब कामयाब शी हो कना मुंगा फैसला टिकदा कि स्कूल वालों फैसला टिकदा नो नन ऐलान को माँ ए दे ख़त्म के शरीक अलग और दी जिना कहे जिना मोरे और ए दे दगा ख़त्म के शरीक दे अलग और दी जिना पलारा मुबारक शाह स्ता फैसला टिकवा और दी स्कूल वालों फैसला रो है क्या ना प्रिंसिपल से हम यही गए खुदा ख़त्म की चुकुम शामिल जिनाइदा और चुकुम शरीक अलग थे दीदी मोर तवम ए मोरे और दीदी प्लार तवम चे ए प्लारा मुतमईन होसा बोली से खबर हो फजल से वो वायमा जिस ए मोरी और ए प्लारा स्ता फैसला ठीक हुआ और स्कूल वालों फैसला बड़ा बांग्लादेश वाला लिया खामोश थी जमा बदीस वाला पतना उशिखा स्कूल वालों फैसला जी स्कूल वालों फैसला गलत था तो साल वक्त की डाटोल बजी स्कूल तो वो ले गए सार वक्त की मोर डंडा गसी जरशा ना वक्त पासे दे मख्त ने मींजरे लास्ट ने मींजरे नाश्ता दे न दकड़ी कपड़ी दी नहीं बदल कड़ी गाड़े रा गए ना वक्त बशी तब बची टूर स्कूल तरह आंदी माँ यो सर वकड़ दे पालकानों की जिनों की ना कि सलो के यव अलग मदरसे तराजी दासे न दा पर ज़रो के यव अलग राजी दाउम न दा पर लफ्ज़ ज़रो के यव अलग मदरसे तरावान पर लफ्ज़ ज़रो नह ज़रा नह सवा नह नवी नह ज़रा नह सवा नह नवी दा बजी स्कूल तरावान खाबे स्कूल या सो उकड़ल सरकार को मिलने कर सवाल दादे चिदा तुमरा गट खैर दे खैर नखपल वाड़ो वले ता सुशाड़ा यो मैंने गवाए जब यवे वजह पोए माता सोए चिमुली से अलतबे नौकरी मिलावी और समादा बचे वाड़ा बचे पंखेला ने नासवी को कुर्साए नासवी आसान मने 8,000 रुपये वो गटी में आज देखी जगह पे जगह स्कूल में माँ दा खबर टिकवा उन्होंने लस काला मखी टिकवा उस दा डिग्रे वाले लोग नौकरी नहीं मिलाई जम मुआवजा को मतजिए को अगर मुआवजा रिश्तिया भी बेला पुलिस वाला मामले मुकदमा जोड़े वही तो रिश्तिया ना हो नजर देम दा जबदा सो पूरी जखोली दा वो रिश्ते भी नो ताना नहीं आएगा ज तजिए को आबल सड़े राशिया ये तजिए की जब के नमा जबदे मदरसे सिफत को मा दे कुरान सिफत को मा और ब्या दे कुरान वही वेना कौन के बच्चे और दे बच्ची सिफत को मा दे मदद दे स्कूल की बच्ची सिफत दी की स्कूल सिफत दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई मन क़रा हरफ़न मिन किताबिल्लाहि फलहुल हसना वल हसनतु बिअश्रि अमसालिहा ला अक़ूल अलिफ लाम मीम हरफ़ुन बल अलिफ़ुन हरफ़ुन व लामुन हरफ़ुन व मीमुन हरफ़ुन चाची किताबुल्लाह यव हर्फ हुए अगर यवनी की
او د الله په دربار کې یو نیکی بدله په لسو باندې نو په یو حرف باندې لس لیکې شوې د نبی علیہ السلام یو مشفق مهربانه مربی هغه خپل شاګردان په کوي هغه الف لام میم نه دی هغه یو حرف نه دی هغه درې دي نو چا چې الف لام میم ووینو لس دی کینه دیش میں ملاویږي ځکه لس کو دی الف دی لس دی لام دی لس دی میم دی اوس مالا جواب راکړي ټول راکړي یو بل ته مو ګورئ د قرآن په یو حرف باندې څومره نیکۍ ملاویږي هلکانو تاسو لږ شئ تاسو سره ډېر ټایم د شپېته کاله د تاسو د پلرونو سره ټایم نشته چا سره 2 کاله دي چا سره 2 نیم دي چا سره 3 دي پرې چې دی جواب راکړي تاسو مړه د قرآن مجید په یو حرف باندې څومره نیکۍ ملاویږي او په الف لام میم بسو ملاویږي 10 په ویناوم ثواب دی په اوریدوم ثواب دی وای آو زه راځئ د قرآن مجید ټول کې لنډکۍ صورت تاسو ته وایم ټولو کې زیات لنډ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر دا مشران چې آخو مان لري نازیدې دی وای په دې صورت وینا باندې ثواب وشو او نشو لږ په زور ووایه اوریدو باندې ثواب وشو راځئ ستاسو نظام تعلیم باره کې وایم چې په هغې څومره ثواب دی A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z بیا دیکھیے فضل امین سے یو شاعر دی هغه وایي Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. ایمان والے ہوئے سمرا ثواب جو خاموش ہے سمرا ثواب جو اسم ثواب نے نشے بیاو بچی روان دی وردا دا سے ولے کا ہے خپل اولاد تبا کوي او پلان خپل دی بچی دشمن وي نو ما د ځای معلوم دی الته ولېږئ او خپل دی اولاد او اخلاق او کردار جوړوي نو هغه ځای ما ته معلوم دی الته ولېږئ خپل بچی خرابوي او بچای ته پلان یې کنه تا اختیار دی نو به سکول ته ولېږئ او که د هغې اخلاق ساتئ محفوظه کوئ نو مدرسې ته راول دا جینۍ به نن سکول کې دا سبا به کالج کې وي او بله ورځ به دا یونیورسټۍ کې وي او دا جینۍ به په سټول منې بنچ منې یو ځوان هلک سره ناست دی او خدا ناخواسته که څه خبره وشوه نو پرتوګ به هم دلنه وځي شمله به دې هم تباه برباد او بیا به وایي چې زه خو ډېر غیرتي یم هلک هم وژنم او جینۍ هم وژنم مه وژنه د دې هلک پلار وژنه مور وژنه د دې جینۍ پلار وژنه مور وژنه دی له تربیت کول پکارو تربیت نه ده کړی زموږ معاشرې کې دا مخلوط ذریعه تعلیم کله فټ کېږي دا خو د پښتنو معاشره ده د ایماندارو خلکو غیرتي خلکو معاشره ده ایماندارو خلکو ده